अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम महक कासिम है और मैंने MT CAT 2020 में फेडरल बोर्ड में टॉप किया है। आई हैव गॉट 194 मार्क्स आउट ऑफ 200। लॉकडाउन के दौरान मेरी सबसे बड़ी प्रायोरिटी यही थी कि मैं एक इस तरह का टाइम टेबल सेट करूं कि जो मेरा करंट सिलेबस है वो बिल्कुल अच्छी तरह से प्रिपेयर हो जाए एंड एट द एंड ऑफ द डे जब मैं एंट्रेंस टेस्ट में प्रिपेयर हूँ तो उसमें मेरी तैयारी पूरी तरह से सेटिस्फैक्ट्री भी हो। तो इस लिहाज से जब मैंने किप्स ऑनलाइन सेशन ज्वाइन किया तो उस पर हर पर्टिकुलर सब्जेक्ट के टेस्ट कंडक्ट किए जाते थे, उसके बाद आपकी एनालिसिस रिपोर्ट दी जाती थी, जिसकी वजह से ये फ़ायदा हुआ कि जितनी भी मेरी क्यूरीज थी, मेरे कंसेप्ट क्लैरिफाई हो गए। किसी भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में मुझे कोई भी अगर प्रॉब्लम होती थी तो मैं अपने टीचर्स के साथ उनको शेयर करती थी। इस दफ़ा पेंडेमिक की वजह से काफ़ी अनसर्टन सिचुएशन थी, हमारा सिलेबस भी काफ़ी दफ़ा चेंज हुआ था। तो इस सिनेरियो में मेरे ख्याल से किसी भी स्टूडेंट की जिसने बहुत ज़्यादा दफ़ा प्रैक्टिस की होगी, जिसने बहुत ज़्यादा दफ़ा टेस्ट से वो गुजरा होगा, वो अपनी तैयारी से काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाई होगा। तो यस, मैं काफ़ी कॉन्फिडेंट थी क्योंकि किप्स ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम जो था, जो उन्होंने ऑनलाइन सिस्टम अपना प्रिपेयर किया था, उसमें हर पर्टिकुलर सब्जेक्ट का, हर टॉपिक का टेस्ट कंडक्ट किया जाता था, जिससे आपको काफ़ी हद तक अपनी खुद भी रियलाइज़ हो जाता था कि आपके कंसेप्ट्स क्लैरिफाई हैं, आपका पर्टिकुलर टॉपिक पे ग्रिप है या नहीं। इस दफ़ा क्योंकि हमारा सिलेबस 2 टाइम्स चेंज हुआ तो यहाँ मैं ये बात ज़रूर हाईलाइट करूँगी और अप्रिशिएट भी करूँगी कि किप्स ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम जो था, उनकी मेथडोलॉजी जो थी वो उसके मुताबिक ही चेंज हुई। उन्होंने ऐसे टेस्ट जो थे वो डिज़ाइन किए और कंडक्ट किए कि जिसको गो थ्रू करने के बाद स्टूडेंट्स का कंसेप्ट मज़ीद क्लैरिफाई हो सके। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा किप्स ऑनलाइन सेशन जो था वो बहुत ही ज़्यादा फ्रूटफुल, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल था। MT CAT एक ऐसा टेस्ट है जिसमें बहुत ज़्यादा स्टूडेंट पे प्रेशर होता है और एक स्टूडेंट जितना ही ज़्यादा टेस्ट से गो थ्रू किया होता है वो उतना ही ज़्यादा अपनी प्रिपरेशन पे कॉन्फिडेंट होता है। तो किप्स ऑनलाइन सेशन के ज़रिए हर पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे जब बहुत ज़्यादा टेस्ट कंडक्ट किए गए, फुल लेंथ टेस्ट हुए, इस वजह से मुझे अपनी प्रिपरेशन पे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस था और एट द एंड ऑफ द डे वो काफ़ी फ्रूटफुल भी साबित हुआ। यहाँ पे एक सबसे बड़ा फ़ीचर जो कि मैं हाईलाइट करना चाहूँगी और मैं उसको अप्रिशिएट भी करना चाहूँगी, जिसने मुझे मेरे थ्रू आउट प्रिपरेशन में सबसे ज़्यादा हेल्प की, वो ये थी कि जब भी कोई पर्टिकुलर टेस्ट कंडक्ट किया जाता था तो नेक्स्ट डे उसकी एक डिटेल डिस्कशन अपलोड की जाती थी बाय द टीचर्स, जिसमें वे ऑफ टीचिंग इतना इम्प्रेसिव था कि अगर किसी भी पर्टिकुलर MCQ में स्टूडेंट को कोई भी क्यूरी हो तो वो बहुत आराम से उसको बहुत क्लैरिफाई किया जाता था, हमारी कैलकुलेशंस में हेल्प की जाती थी। ऐसे पर्टिकुलर हमें शॉर्टकट्स बताए जाते थे जिसमें हम थोड़े टाइम में उस क्वेश्चन को बहुत ही इफेक्टिवली सॉल्व कर सकते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि एक स्टूडेंट की जो फ़िज़िकल लर्निंग होती है उसमें वो बेहतर तरीके से टीचर के साथ अपनी इंटरेक्शन कर सकता है, अपनी कोई भी क्यूरीज हो तो वो बहुत बेहतर तरीके से टीचर के साथ डिस्कस कर सकता है। लेकिन यहाँ पे मैं एक दफ़ा फिर अप्रिशिएट करूँगी कि इस ऑनलाइन सेशन को कि जो प्रोग्राम उन्होंने डिज़ाइन किया वो इतना वेल मैनेज था कि आप आफ्टर द टेस्ट या आफ्टर द लेक्चर्स आपको कोई भी क्यूरी हो तो आप ऑनलाइन अपनी टीचर्स के साथ डिस्कस कर सकते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि घर में बहुत सारी डिस्ट्रैक्शंस होती हैं जिसकी वजह से इंसान अपना फुल फोकस नहीं रख सकता। लेकिन ये था कि जब ड्यूरिंग किप्स ऑनलाइन सेशन जब एक पर्टिकुलर वीडियो अपलोड की जाती थी तो उसका एक टेस्ट होता था, उसका एक टेस्ट लिया जाता था। तो स्टूडेंट्स के ऊपर ये रियलाइजेशन थी कि हमने अपना टेस्ट भी प्रिपेयर करना है, हमने उस लेक्चर को प्रिपेयर करना है, उसके बाद हमने वो टेस्ट देना है, हमारी एक एनालिसिस रिपोर्ट तैयार होगी और इससे हम लोगों ने बेहतरीन जैसे उसमें उसको फ्रूटफुल करने के, उससे बेनिफिट हासिल करने के लिए हमने अपनी फुल प्रिपरेशन रखनी है। तो इस वजह से हम पूरी तरह इंगेज रहते हैं। FSC की प्रिपरेशन के दौरान एक स्टूडेंट का जो मेन फोकस होता है वो आपके डिस्क्रिप्टिव पार्ट पे होता है। आपने जो डिस्क्रिप्टिव पोर्शन है उसको मेमोराइज भी करना होता है। लेकिन जब एंट्री टेस्ट की प्रिपरेशन की जा रही होती है तो उसमें एक स्टूडेंट का जो मेन फोकस होना चाहिए वो एक तो बुक की थोड़ा रीडिंग और आपकी कंसेप्ट्स की क्लैरिफिकेशन पे होना चाहिए, आपकी कंसेप्ट्स की ग्रिप पे होना चाहिए।
کپس کو چوز کرنے کی میری سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ ایک تو کپس کی ریپوٹیشن تھرو آؤٹ بہت اچھی رہی. آپ کے 70% جو اسٹوڈنٹس آپ کے میڈیکل کالجز میں جن کی انرولمنٹ ہوتی ہے وہ کپس کے فارمر اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں. کپس کا جو پروگرام ڈیزائن کیا گیا وہ اس طرح, ان کی میتھڈالوجی اس طرح تھی کہ آپ کے کنسیپٹس کی کلیریفیکیشن میں بہت زیادہ مدد ملتی ہے. اس کے علاوہ جب آپ کی ریگولرس ٹیسٹنگ ہوتی ہے, کنٹینیوس ٹیسٹنگ ہوتی ہے, تو کسی بھی سبجیکٹ میں, کسی بھی ٹاپک میں اگر کوئی بھی ڈیفیشنسی ہو تو وہ پوری طرح سے کور ہو سکتی ہے. میں ضرور اپنی سبلنگس جو بھی اسٹوڈنٹ جنہوں نے فیوچر میں میڈیکل یا انجینئرنگ کالج میں وہ چاہتے ہیں کہ ان کا ایڈمیشن ہو جائے, میں ضرور ان کو کپس ایجوکیشن سسٹم ریکمینڈ کروں گی, کیونکہ میرا خود کا ایکسپیرینس بھی اس بات کا پروف ہے. میں نے خود بھی آن لائن سیشن کپس کا جوائن کیا اور میں نے اس کو بہت ہی زیادہ فروٹفل پایا. اس میں یہ تھا کہ جو کپس نے ہمیں پریپریشن بکس پرووائڈ کی, جو ان کی بکس تھیں, اس کے علاوہ جو کنٹینیوس ٹیسٹ ہمارے کنڈکٹ ہوئے, ہم نے ان سے جب ہم نے گو تھرو کیا فل لینتھ جو ہمارے ٹیسٹ کنڈکٹ کیے گئے, اس سے ایک تو ہمیں ٹائم مینجمنٹ میں ہیلپ ملی, اور اس کے علاوہ کوئی بھی لمیٹڈ ٹائم میں کیسے ہم نے زیادہ تر کویشچنس کو افیکٹولی سالو کرنا ہے, اس میں ہمیں بہت زیادہ ہیلپ ملی. ایز فار ایز آئی ایم کنسرن, مجھے تو ایسی کوئی کنسیڈریبل ڈیفیشنسی نہیں نظر آئی, اور میں تھرو آؤٹ جو پریپریشن کے دوران تھرو آؤٹ جو سارا پروگرام تھا میں اس سے بہت زیادہ سیٹسفائی رہی. یس, آئی ایگری, کیونکہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ 70% اسٹوڈنٹ جو میڈیکل کالجز میں جن کی انرولمنٹ ہوتی ہے انہوں نے اپنی پریپریشن جو تھی وہ کپس ایجوکیشن سسٹم سے کی, اور میرا خود کا بھی ایکسپیرینس اس بات کا پروف ہے کہ میں نے تھرو آؤٹ اس پورے پروگرام کو بہت ہی زیادہ فروٹفل اور بینیفیشیل پایا, اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے میرا رزلٹ بھی بہت اچھا آیا. اس میں کوئی شک نہیں کہ ایم ڈی کیٹ از اے پریشر گیم. ایم ڈی کیٹ جو ہے وہ آپ کا ٹرننگ پوائنٹ آف لائف ہوتا ہے. اس میں ایک اسٹوڈنٹ جتنا زیادہ اس کے کنسیپٹس کلیریفائی ہوں, وہ جتنا زیادہ اس نے ٹیسٹ کنڈکٹ کیے ہوں, وہ اتنا ہی زیادہ اپنے پریپریشن پہ کانفیڈنٹ ہوتا ہے اور وہ خود کو کمپوز رکھ سکتا ہے. جب میں نے کپس لائن آن لائن ایجوکیشن سسٹم جوائن کیا تو اس میں ہر پرٹیکولر سبجیکٹ کے کنٹینیوس ٹیسٹ کنڈکٹ کیے گئے, سپر لینتھ ٹیسٹ تھے, فل لینتھ ٹیسٹ کنڈکٹ کیے گئے. اس کی وجہ سے ایک تو میری گرپ اپنے کنسیپٹ پہ کافی زیادہ مضبوط ہو گئی, اور مجھے کافی زیادہ ایکسپیرینس ہو گیا. تو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جب میں ایگزام میں اپیئر ہوئی تو میں کافی زیادہ خود کو کام محسوس کیا اور خود کو کمپوز رکھ سکی. جو ہمارا کرنٹ پاکستانی ایجوکیشن سسٹم ہے وہ پاکستان کے انوائرمنٹ کے لحاظ سے اتنا اچھا ہے کہ ہمارے بہت ہی بریلینٹ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ایمرج ہوتے ہیں, نہ صرف وہ پاکستان کے اندر پر انہوں نے پاکستان کے جو ابراڈ ہے وہاں پہ بھی پاکستان کا نام روشن کیا ہے. ہاؤیور ہر ایجوکیشن سسٹم میں امپرومنٹس کی گنجائش ہمیشہ رہتی ہے. ہمارے پاکستانی ایجوکیشن میں بھی ایسے بہت سے سیکٹرز ہیں جہاں پہ امپرومنٹ کی گنجائش ہے, تاکہ زیادہ سے زیادہ کیپیبل اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ایمرج ہو سکیں. میں نے میڈیکل کو ایز اے پروفیشن اڈاپٹ کیا ہے, اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے میرے لیے بگیسٹ تھنگ یہی ہوگا کہ میں اپنے لوگوں کو اپنی کیپیبلٹی میں بہترین طریقے سے سرو کر سکوں, اور میرے پیرنٹس کو مجھ سے جتنی بھی ایکسپیکٹیشنز ہیں اس میں پورا اتر سکوں. KIPS Entry Tests Preparation. Join to win.